अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान, टुडे विद हफीज़ ख़ान के साथ। और आज फिर एक इंसानी रवैये की बात करते हैं। छोटी छोटी बातें होती हैं कि जिनका इम्पैक्ट बहुत बड़ा होता है। आपने देखा होगा कुछ ऐसे लोगों को कि जब वो कोई बात करते हैं तो वो बात क्वालिटी की टर्म में नहीं, मयार की बात नहीं करते। उनके नज़दीक मयार का या क्वालिटी का जो पैमाना होता है वो धन और दौलत होती है, पैसे होते हैं, रोकड़ा होता है। होता क्या है, आपको ऐसे लोग ज़रूर मिले होंगे कि आपने जब भी उनसे उनकी तबीयत पूछी कि जनाब मलिक साहब, हाजी साहब, फ़लाँ साहब कि हाल सुना है, क्या हाल है, आपकी तबीयत कैसी है, तो वो फ़ौरन आपसे कहेंगे बस यार वो मैं फ़लाँ डॉक्टर के पास गया था तो उन्होंने मुझे नुस्खा लिख कर दिया कि 8,000 की दवाएं आ गई, और फिर उन्होंने एक इंजेक्शन तजवीज़ किया डॉक्टर साहब ने, वो 3,000 का इंजेक्शन आता है, तो वो मैं 3,000 का इंजेक्शन हर हफ्ते लगवाता हूँ। आपको ऐसे साहब भी मिले होंगे कि जहाँ आपने उनकी किसी घड़ी की तारीफ़ की होगी तो उन्होंने आपको बताया होगा कि जनाब 1,00,000 की घड़ी है। या आपने किसी के लिबास की तारीफ़ की होगी तो उन्होंने झट से बताया होगा कि जनाब ये जो मैंने शलवार कमीज़ पहनी हुई है ये 15,000 रुपये की है या फ़लाँ दर्जी से सिली हुई है। मयार पर बात नहीं होगी, उसकी कीमत पर बात होगी। ये रवैया कहाँ होता है, किन लोगों में होता है? और ख़वातीन में तो ये बहुत ज़्यादा इसकी बहुतात है। अपने वो ख़वातीन हमारे यहाँ मुआशरे में बहुत पाई जाती हैं कि जब भी आप उनसे किसी चीज़ की बात करें तो इन टर्म्स ऑफ वैल्यू वो बात करती हैं, इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी बात नहीं करती। फ़ौरन कहेंगी कि ये जो मैंने झुमके पहने हुए हैं ये इतने हज़ार के आए हैं, ये जो मैंने अंगूठी पहनी हुई है ये इतने लाख की आई है, ये जो मैंने शू पहने हुए हैं इतने हज़ार के आए हैं, ये फ़लाँ हैं, ये फ़लाँ हैं, ये फ़लाँ हैं। तो ये रवैये कहाँ से आते हैं? ये रवैये हमारी महरूमियाँ हमें अता करती हैं। इसके बरक्स वो जो हमारा माजी है, वो जो गुर्बत है, वो हमें ये महरूमियाँ जब वो जाती है ना, गुर्बत हो, उसरत हो और कोई मामला हो, ये चीज़ें जब भी जाती हैं तो अपना कुछ ना कुछ बाकी ज़रूर छोड़ के जाती हैं, अपने असरात छोड़ के जाती हैं, अपनी परवरिश के वो निशान छोड़ के जाती हैं कि जिसके तहत आदमी जितनी भी दौलत कमा ले, जितना भी बड़ा बन जाए, जब भी आप बात करेंगे तो वो ज़रूर ये कहेगा ये चीज़ मैंने इतने लाख की ली है, इतने हज़ार की ली है, इतने फ़लाँ की। और वो उसमें बताना बड़ा फ़ख्र की बात समझता है। उसे ना तालीम की कदर होती है ना दूसरी चीज़ों की। अगर आप उसे पूछेंगे कि आपका बेटा कहाँ पढ़ रहा है तो उसे कॉलेज का नाम आता हो या ना आता हो, वो ज़रूर ये कहेगा जी मेरा बेटा फ़लाँ कॉलेज में पढ़ता है तो जहाँ की फ़ीस इतने हज़ार रुपये है। आप किसी और नौदौलतिये से पूछें और उनसे कहें कि जी आपका बेटा कौन सी क्लास में, प्राइमरी में, स्कूल में पढ़ता है या सेकेंडरी में पढ़ता है, जी मेरा बेटा तो फ़लाँ स्कूल में पढ़ता है कि जिसकी फ़ीस इतने हज़ार रुपये माहाना है। या वो हॉस्पिटलाइज हुआ, मैं जी फ़लाँ अस्पताल में दाखिल हुआ फ़लाँ बीमारी के सबब, तो वहाँ का जो ख़र्चा था वो 2 लाख रुपये डेली का था। तो किसने पूछा होता है उनसे कि आप हमें ये ज़रूर बताएं कि उसमें कितना ख़र्चा आया, क्या हुआ? तो बात होती है माइंड सेट की कि वो लोग जो कंपोज्ड होते हैं, जिनके यहाँ भरम होता है, जिन्होंने महरूमियाँ उस तौर से नहीं भुगती होती, जिनका ज़र्फ़ बुलंद होता है, या जिनके यहाँ ये होता है कि वो एक बड़ी इमारत देखने के बाद वो फिर गुर्बत में जब आते हैं तो वो अपनी जो तहज़ीब है, अपनी रवायत है, रिवाज है, उनको नहीं भूलते, और वो कम अज़ कम हर बात करते हुए वैल्यू को नहीं देखते। तो इनके बारे में एक और बात बड़ी अहम की जाती है कि जब आप किसी ऐसे आदमी से कि जो हर बात में इन टर्म्स ऑफ वैल्यू बात आगे बढ़ाता हो, इन टर्म्स ऑफ क्वालिटी बात ना करता हो, वो जो रीति रिवायत और तहज़ीब है उसके मुताबिक बात ना करता हो, तो उसके साथ आप कभी कारोबार नहीं कर सकते, उसके साथ आप कभी अपना संजोग नहीं कर सकते, कोई रिश्ते नहीं कर सकते।
کہ جو شخص تمام رشتوں کو، تمام باتوں کو، تمام چیزوں کو، اپنی گزران کو، اپنی لائیولیہڈ کو، اپنے گھر کو، اپنے بچوں کو، اپنی بیماری کو، اپنی صحت کو، اپنے سانس لینے کو، اپنے پانی پینے کو بھی وہ کیش میں تولتا ہو، تو وہ اگر آپ اس سے اپنے رشتے کریں گے بچوں کے تو پھر بھی آپ دھوکہ کھائیں گے. آپ اس کے ساتھ سفر کریں گے تو ذلیل ہوں گے، اور اگر آپ اس کے ساتھ کاروبار کریں گے تو رسوا ہوں گے، اپنی اس تمام جمع پونجی سے بھی جائیں گے. چونکہ یہ شیوا اشرافیہ کا نہیں ہے کہ اس زمرے میں بات کرنا کہ کون سی چیز کتنے میں آئی ہے. اگر آپ کسی کے گھر جائیں اور آپ کو وہ یہ کہے کہ یہ جو میں نے بھنڈی پکائی ہوئی ہے یہ فلاں شہر سے میں نے منگوائی ہے اور اس پہ اتنا پیسہ خرچ ہوا ہے، یا جو میں نے کرٹنز لگوائے ہوئے ہیں گھر کے ان پہ اتنا پیسہ خرچ ہوا ہے، یا جو میں نے شو پہنا ہوا ہے اس پہ اتنا پیسہ خرچ ہوا ہے، تو پھر جہاں پیسہ آتا ہے وہاں تمام وہ روایتیں، وہ تہذیب اور وہ جسے کہتے ہیں نا رکھ رکھاؤ، وہ سب کچھ پیچھے رہ جاتا ہے. پیسے کی بات سب پہ حاوی ہو جاتی ہے اور پھر وہ ان تمام کو رگڑ کے رکھ دیتی ہے. ان لوگوں سے ہمارا ربط کہ جن لوگوں کے نزدیک ان کی زبان پہ پیسہ، دولت، ان چیزوں کا نام نہ ہو، وہی لوگ ہمارے کام کے ہوتے ہیں. جو ہر ویلیو کو پیسوں میں نہیں تولتے، کیش میں نہیں تولتے، جو رقم کی بات نہیں کرتے، جن کو جو لوبھی نہیں ہیں، لالچی نہیں ہیں، وہ لوگ ہمارے سنجوگ، ہمارے رشتوں، ہماری دوستی اور ہمارے مراسم کے لائق ہوتے ہیں. ان سے مراسم رکھنے پڑتے ہیں. تو یہ جو رویے ہیں، اگر آپ کسی کے ساتھ سفر کریں، کہا گیا نا کہ اگر آپ نے کسی شخص کو پہچاننا ہو تو دو ہی اس کے طریقے ہیں. ایک تو اس کے ساتھ سفر کر کے دیکھیں، اور دوسرا یہ ہے کہ آپ کا اس سے کوئی کام پڑ جائے تو پھر دیکھیں. میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا کہ جو سارا دن آپ کے گھر آتے ہیں، کھاتے پیتے ہیں، دوستیاں ہیں، یارانہ ہیں، اور جب آپ کسی مشکل میں پھنس جائیں اور یہ سمجھیں کہ وہ اپنے جاب کو، اپنے منصب کو، اپنے سوشل سٹیٹس کو داؤ پہ لگائے بغیر آپ کی مدد کر سکتا ہے، اور اس وقت اس شخص کو ساری باتیں یاد آ جائیں کہ جناب اس کی نوکری کا یہ معاملہ ہے، اس کے معاشرت کا یہ معاملہ ہے اور وہ یہ معاملہ ہے، تو سمجھ لیں کہ وہ دوست وہ آپ کی دوستی کے لائق نہیں ہے. جو دوست آپ کی بھلائی کیے ہوئی کو وہ ایک جسے کہتے ہیں بیک جنبش قلم مٹا کے رکھ دے، وہ دوست دوستی کے لائق نہیں ہے، وہ رشتہ نبھانے کے لائق نہیں ہے. تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جن سے لوگ پہچانے جاتے ہیں، اور لوگوں کو پہچانے جانے کا ایک ہی پیمانہ ہے، سفر اور کام کے علاوہ. جسے ہماری سرائکی میں کہا جاتا ہے کہ یہ راہ پیا یا واہ پیا، اس کے لیے ایک ہی پیمانہ ہے کہ آپ دیکھیے کہ وہ جو شخص ہے وہ ہر کام کو، ہر بات کو ان ٹرمز آف ویلیو لیتا ہے، ویلتھ لیتا ہے، کیش لیتا ہے، یا ہر کام کو، ہر بات کو ان ٹرمز آف کوالٹی لیتا ہے. اگر کوئی کوالٹی کی بات کرتا ہے، آپ سے یہ کہتا ہے کہ ہاں جی بس اللہ کا شکر ہے کہ یہ چیز مجھے مل گئی، اللہ کا شکر ہے میرا علاج ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ گزارا کرا رہا ہے، اللہ تعالیٰ یہ کام کروا رہا ہے مجھ سے، بس ہو رہا ہے، عزت سے نبھ رہی ہے. وہ لوگ لائق ہوتے ہیں کہ جن سے آپ رشتہ بھی کر سکتے ہیں، جن کے ساتھ دوست بھی رکھ سکتے ہیں، جن کے ساتھ سنجوگ بھی بنا سکتے ہیں، وگرنہ کچھ بھی نہیں. تو دوستو، ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ. یہ باتیں آپ کو کیسی لگی ہوں آپ ضرور ان پر اپنے کمنٹس دیجیے گا، شیئر کیجیے گا ان باتوں کو اپنے دوستوں کے ساتھ. اور اس چینل ٹوڈے ود حفیظ خان کو اگر ابھی تک آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کیجیے گا، اور اس کے ساتھ ہی محمد حفیظ خان کو اجازت دیجیے اس ویلاگ ختم کرنے کی. فی امان اللہ.